Shalimar Ice Cream Parlor and Bakers. Eggless cakes are available here near 2 Town Police Station, Mehboob Nagar. Al Bake, the taste of Middle East, near Rural Police Station, Srinivas Colony, Mehboob Nagar. Afghani House, discover the taste of Afghan culture. Shah Sahab Gutta Road, Mehboob Nagar. अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मेट्रो न्यूज अपडेट्स में आपका इस्तकबाल है। आइए बढ़ते हैं आज की ताज़ा खबर पर। उर्दू घर की तामीर को यकीनी बनाया जाए बसूरत दीगर शदीद एहतजाज का इंतबाह। जिला इंतजामिया और रुकन असम्बली महबूब नगर से मिली महाज का मुतालबा। उर्दू घर की तामीराती कामों को एसी तबकात के कायदीन की जानिब से गैर कानूनी मदाखलत करते हुए रुकवाने के वाक़े को बदबख्ताना करार देते हुए मिली महाज कायदीन ने अपने शदीद रद्दअमल का इजहार किया। दफ्तर मिली महाज में मुनक्किदा एक सहाफती कॉन्फ्रेंस को मुखातिब करते हुए सरपरस्त मिली महाज ख्वाजा फयाजुद्दीन अनवर पाशा, मोहम्मद तकी हुसैन तकी कन्वेनर मिली महाज, मोहम्मद मोहसिन खान कन्वेनर कुल जमाती मुस्लिम कायदीन राब्ता कमेटी ने कहा कि उर्दू घर की तामीर के खिलाफ ऐसी तबके के चंद कायदीन की मुहिम दरअसल एक पसे पर्दा साजिश का नतीजा है। उन्होंने कहा कि उर्दू घर की तामीर को रुकवाना दूसरे मायनों में मुसलमानों के जमहूरी हक की पामाली है। तेलुगु देशम हुकूमत के दौर इख्तदार में ये अराजी बाज़ाब्ता तौर पर अक़लियती बहबूद को मंजूर की गई थी, जिस पर उस वक्त उर्दू घर शादी खाने की तामीर की गई और बाद अक़लियती अक़ामती हॉस्टल भी कायम किया गया। चूंकि वो इमारत बोसीदा हो चुकी थी, लिहाजा हुकूमत वक्त ने उस इमारत को मुनहदिम करते हुए उर्दू घर की तामीर का फैसला किया, जो कि कांग्रेस पार्टी के इंतखाबी वादे की तकमील है। लेकिन कुछ फिरका परस्त फाशिस्ट ताकतें उर्दू घर की इमारत की शानदार तामीर को बर्दाश्त नहीं कर पा रहे हैं और ऐसे कायदीन को आगे रखकर उर्दू घर की तामीर को सबोताज करने की साजिश कर रहे हैं। इन कायदीन ने कहा कि उर्दू घर की तामीर शहर के मुसलमानों का देरीना मुतालबा है और ये मुसलमानों का हक है। अगर इसकी तामीर को रोका गया तो इसको बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। इन कायदीन ने हुकूमत से और जिला इंतजामिया से मुतालबा किया कि अंदरून 8 यौम उर्दू घर की तामीर को यकीनी बनाया जाए, वरना शदीद एहतजाज का सामना करने के लिए तैयार हो जाए। और महकमा पुलिस से अपील की गई कि सरकारी काम में रखना अंदाजी पर काम को रुकवाने वाले ऐसे कायदीन पर मुकदमा दर्ज करते हुए इन्हें फौरी गिरफ्तार करें। इंतजामिया अगर ये समझता है कि हर बार की तरह इस बार भी मुसलमान खामोश रहेंगे तो ऐसा हरगिज नहीं है। मुसलमान अपने हक के हुसूल के लिए एक तवील एहतजाज के लिए तैयार है। इस मौके पर मोहम्मद मकबूल, मोहम्मद अहमद अली सना, हाफिज इदरीस सिराजी, अब्दुल जब्बार मुजाहिद, सैयद नईम इमरान, तैयब बाशवार, अब्दुल्ला सुन्नी एडवोकेट और दीगर मौजूद थे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद तकी हुसैन कन्वीनर मिली महाज महबूब नगर। आज इस सहाफती कॉन्फ्रेंस के इनेकाद का मकसद ये है कि जिस तरीके से कल उर्दू घर की तामीर में मुदाखलत की गई, वो काम जो कि सरकारी सतह पर किया जा रहा है, बाज़ाब्ता जिला कलेक्टर के आर्डर के जरिए उर्दू घर की तामीर का आगाज किया जा रहा था, वहां पर कुछ ऐसी तबके के कायदीन आकर मुदाखलत करते हुए उस काम को रुकवाया गया। जबकि होना यह चाहिए था कि सरकारी काम में खलल के नाम पर वो जो ऐसी कायदीन वहां पर आए थे उनको गिरफ्तार करके उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया जाता। लेकिन अफसोस उर्दू घर की तामीर के काम को रोक दिया गया। ये कुछ फाशिस्ट ताकतों का खेल है जो पर्दे के पीछे रहकर खेला जा रहा है। ऐसी तबके के कायदीन को सामने रखकर मुसलमानों की बारहा दिलाजारी की जा रही है। मुसलमान अमन व अमान के लिए अब तक खामोशी इख्तियार किए हुए थे, लेकिन अब जबकि सरकारी सतह पर इस काम को मंजूरी दी गई और काम के आगाज पर काम को रोका गया, अब हम बर्दाश्त नहीं करेंगे। जो कोई भी इसके पसे पर्दा कार फरमा है, हुकूमत को चाहिए कि वो तहकीकात करके उनको सामने लाएं और उनके खिलाफ कार्रवाई करे। ये बाज़ाब्ता जिस अराजी पर उर्दू घर की तामीर हो रही है, वो अराजी बाज़ाब्ता अक़लियती बहबूद को मंजूर की गई अराजी है और इस पर तामीर के लिए सरकारी सतह पर फंड 12 करोड़ रुपए मंजूर किया गया है, जो मकामी एमएलए उबैदुल्लाह कोतवाल साहब की काविशों के जरिए हासिल हुआ है। और उर्दू घर की तामीर के लिए
آپ سب نے جیسا دیکھا کہ بڑے پیمانے پر اس کی سنگ بنیاد رکھا گیا، لیکن کچھ جسٹی قائدین بارہا اس کے خلاف محاذ آرائی کرتے ہوئے ایک طرف مسلمانوں کی دلازاری کر رہے ہیں، دوسری طرف اردو گھر کی تعمیر کو روک رہے ہیں۔ لیکن ہم اب حکومت سے اور محکمہ پولیس سے مطالبہ کرتے ہیں اور ضلع انتظامیہ سے مطالبہ کرتے ہیں کہ اندرون 8 دن اردو گھر کی تعمیر کو یقینی بنایا جائے، اسی مقام پر یقینی بنایا جائے۔ اگر ضلع انتظامیہ اور حکومت اس میں ناکام ہو جاتی ہے تو پھر ہم ملی محاذ اور دیگر مسلم تنظیموں کے ساتھ مل کر شہر میں زبردست احتجاج چھیڑ دیں گے، اور ہمارے حق کے لیے ہم ہر قسم کی جدوجہد کے لیے تیار ہیں۔ جی ہاں، اردو گھر کی تعمیر مسلمانوں کا آئینی دستوری حق ہے۔ اگر ہمارے حق کو چھیننے کی کوشش کریں گے تو ہم خاموشی اختیار نہیں کریں۔ پھر ایک بار میں ضلع انتظامیہ سے اور محکمہ پولیس سے گزارش کرتا ہوں، جو لوگ اس کام میں خلل پیدا کرے ہیں ان کے خلاف کارروائی کی جائے، ان کے پر مقدمے درج کیے جائیں اور اس کی تعمیر کو یقینی بنایا جائے۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں محسن خان، کل جماعتی مسلم قائدین رابطہ کمیٹی کا صدر۔ کل جو اردو گھر کی تعمیر کو رکوانے کی جو کوشش کرے چند افراد مل کے، بہت ہی برداشت نہیں کرنے والا واقعہ ہے یہ۔ ہم اب تک صبر کرتے آ رہے تھے، کیونکہ ایم ایل اے صاحب اور کانگریس کے کچھ قائدین ہم کو تیقن دیے تھے کہ آپ لوگ خاموش رہیں، ہم وہ کام کراتے ہیں بول کے تیقن دیے تھے ایم ایل اے صاحب۔ تو ایم ایل اے صاحب کے تیقن پہ ہم رکے ہوئے تھے۔ ایکچوئل میں یہ جو اردو گھر کی جگہ ہے، یہ 1999 میں جناب علی جناب چندرا بابو نائیڈو صاحب سی ایم تھے، میں یہاں پہ مائنارٹی سیل کا صدر تھا۔ اس دور میں پی چندر شیکھر صاحب منسٹر تھے، ناگم صاحب بھی منسٹر تھے۔ اس دور میں ان کے ہاتھوں، سی ایم کے ہاتھوں، جن کا 2 دن کا دورہ تھا محبوب نگر میں، ان کے ہاتھوں وہ اردو گھر شادی خانے کا اناگریشن عمل میں آیا، اور اس کی باضابطہ ایک کمیٹی ڈالی گئی اردو گھر شادی خانے کی، جس کے چیئرمین ریگل رحمان صاحب تھے۔ تو اس کے بعد میں اس کو میاٹی گروکل ہاسٹل کے لیے دیا گیا۔ وہ انڈر گورنمنٹ ہی ہے اور باضابطہ الاٹمنٹ ہے، 1050 گز الاٹمنٹ ہے۔ ہاں، یہاں ایک ہی نہیں، کورم پیٹ، کلوا کرتی، ہر جگہ کا ایسا اردو گھر شادی خانے کے الاٹمنٹ ہوئے، وہ باضابطہ الاٹمنٹ ہوئے سے جگہ ہے۔ اس پر ایم ایل اے صاحب سی ایم صاحب سے فنڈ لا کر 12 کروڑ سے وہ تعمیری کام کر رہے ہیں۔ پہلے ہی ہم مسلمانوں کو اتنا نقصان پہنچا ہے، ہمیشہ ہر گورنمنٹ میں مسلمانوں کو نقصان پہنچا۔ ہمارے کو نہ کوئی گورنمنٹ کی زمین دی گئی، نہ کوئی بڑے بڑے شادی خانے، نہ مسجدوں کو فنڈ، نہ قبرستانوں کو فنڈ، کچھ نہیں ملا پچھلے گورنمنٹ میں۔ پھر بھی ہم برداشت کر رہے ہیں، اور ہم ایس سی بی سی جتنے بھی ہمارے بھائی ہیں سب کو الاٹمنٹ آتے گئے، ان کے بھون بنے، گوڑا بھون بنے، ریڈیوں کو ریڈی ہاسٹل بنا، وہ بنا، فنا بنا۔ ہم کہیں مداخلت نہیں کرے، لیکن یہ مسلمانوں کے جو تعمیر ہو رہی، مسلمانوں کے فلاحی بہبود کے لیے، اس میں مداخلت ہم برداشت نہیں کر سکتے۔ یہ اچھی بات نہیں ہوتی۔ یہ حکومت کی جانب سے کام ہو رہا اور 4-5 اشخاص آگے اس کو روکتے ہیں، شرم کی بات ہے۔ پولیس کے لیے بھی شرم کی بات ہے۔ فوراً ان پر کیس ہونا چاہیے، کارروائی ہونا چاہیے، نہیں تو ہم بہت بڑے پیمانے پر احتجاج کریں گے۔ ہم بہت بڑی ریلی نکال کر ایم ایل اے صاحب کے کیمپ ہاؤس کا گھیراؤ کریں گے۔ تو جلد سے جلد تعمیر شروع ہونا، ہم یہ مطالبہ اور ریکویسٹ کر رہے ہیں یہاں کی کانگریس گورنمنٹ اور یہاں کے ایم ایل اے صاحب سے اور پولیس ڈپارٹمنٹ سے کہ اس میں جو انوالو ہو رہے ہیں، شر مچا رہے ہیں، ان پہ جلد سے جلد کیس کیا جائے اور تعمیر کو جلد سے جلد چالو کیا جائے، نہیں تو بڑے پیمانے پر احتجاج ہوگا۔ ناظرین، آپ ہمارے تمام پروگراموں کا مشاہدہ یوٹیوب، فیس بک اور انسٹاگرام پر بھی کر سکتے ہیں۔ اگر آپ ہمارا پروگرام یوٹیوب پر دیکھ رہے ہیں تو میٹرو نیوز اپڈیٹس کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں، اور ہمارے ویب سائٹ www.metronewsupdates.com پر بھی مشاہدہ کر سکتے ہیں، اور دیکھتے رہیے آپ کا اپنا پسندیدہ چینل میٹرو نیوز اپڈیٹس۔